आप देख रहे हैं sidqtv.pk। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर शख्स किबरिया है तुझे देखने के बाद, दावा मेरा भी बजा है तुझे देखने के बाद। तेरे शहर में आकर वापस न जाएंगे, ये फैसला किया है तुझे देखने के बाद। लोग कहते हैं तुझे मसीहा, मगर यहाँ एक शख्स मर गया है तुझे देखने के बाद। तुझे सजदा करूं कि नक्शे कदम चूमता रहूं, दिल काबा बन गया है तुझे देखने के बाद। और सजदा करूंगा तो काफिर कहेंगे लोग, ये कौन सोचता है तुझे देखने के बाद। नाज़रीन किराम, मैं हूं जावेदुल हसन चिश्ती और आप देख रहे हैं sidqtv.pk। यकीनन गुज़श्ता वीडियोस आप तक पहुंची होंगी जिसमें कादियानियों का मौसर तरीका तबलीग आपके सामने जिक्र किया गया। आज उसी सेशन का थर्ड पार्ट है। हम ये चाहते हैं कि जिस तरह से ये अपना मौसर तरीका तबलीग अपनाते हैं, आम फाहम मुसलमानों को इससे बचाया जाए, ना कि उनकी मुखालफत करना। तो तमाम अहबाब जो वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियोस इख्तिलाफी नहीं है, बल्कि हमने अपनी तहजीब को बचाना है। ना ही ये वीडियोस व्यूज के हुसूल के लिए हैं और ना ही सब्सक्राइबर के हुसूल के लिए, और ना ही यूट्यूब से पैसा मोनेटाइज के बाद लेने के लिए, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि इस्लामी तालीमात आप तक सही मानों में पहुंच सके। जैसा कि ये बात तमाम सब लोगों पर वाज़े है कि कादियानी अपनी तबलीग का तरीका अपनाते हैं। कभी वो सोशल मीडिया के जरिए, तो कभी वो रूबरू सामने खड़े होकर, तो कभी वो इस तरीके से कि सामने वाला फर्द उनको कादियानी तस्वुर ही नहीं करता। ये तमाम तरीके होते हैं उनकी तबलीग के। इसमें वो 3 सवालात अक्सर पूछा करते हैं। पहला कि निज़ाम कुदरत कभी नहीं बदलता, ये आप कहते हैं, लेकिन कभी कभी निज़ाम कुदरत बदल भी जाता है। जिसका जो सिंपल सा जवाब है उसका, लेकिन वो कहते हैं कि निज़ाम कुदरत कभी नहीं बदलता। तो फिर ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा उठाना और फिर आखिरी वक्त में ईसा अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में नाजिल करना और उनके जरिया से पूरी दुनिया में इस्लाम फैलाना, ये सब क्या है? निज़ाम कुदरत कभी नहीं बदलता। तो फिर हजरत मौलाए कायनात के लिए सूरज मगरिब से तुलू क्यों हुआ? ये तमाम चीजें उनके सवालात का हिस्सा है। फिर वो अपने सवालात में एक चीज ये भी दोहराते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आखिरी नबी हैं, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो तशरीफ लाएंगे वो तो आखिर में तशरीफ ला रहे हैं, तो वो फिर आखिरी नबी तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हुए ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ना हुए। तो इसका जवाब हम अपनी कुछ वीडियोस पहले दे चुके हैं, लेकिन मैं फिर दोहरा दूं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उम्मत मुहम्मदी में उम्मती बनकर तशरीफ लाएंगे, ना कि नबी बनके। और ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ ही का असर है कि आपको वालिय कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में बहसीयत उम्मती नाजिल किया जाएगा, ना कि नबी होने के एतबार से। दूसरी रही ये बात, निज़ाम कुदरत कभी कभी बदलता है, हमेशा निज़ाम कुदरत नहीं बदलता, कभी कभी बदलता है। और जिनके लिए बदला वो अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा थे और उनकी दुआओं की वजह से निज़ाम कुदरत बदल गया। मिर्जा साहब को इशाअत इस्लाम पर इनका खलीफा आज के दौर का, वो इतना लंबा उसने तुरा निकाला होता है और जनाब वो अपनी बकवासात को अवाम तक पहुंचाने की कोशिशों में मसरूफ रहते हैं। कभी ये कहा जाता है कि जनाब आली, हम अहमदी कम्युनिटी अपने आप को आगे लेकर के चलेंगे और हम इसके अंदर दरार नहीं आने देंगे। मुखालिफिन हमारे बहुत सारे होंगे, लेकिन हमने उन मुखालिफिन का सामना करना है। हमने बड़ी मुश्किलात का सामना किया, लिहाजा हम आगे भी मुश्किलात का सामना ही करेंगे
اور اپنے آپ کو مزید جو ہے وہ بہتری کی طرف لے کر کے جائے. یہ وہ اپنی جماعت احمدیہ سے پکار کر کہتے ہیں. لیکن حاصل پھر وہی ہے کہ جس کو یہ نبی مان کر کے چل رہے ہیں اور جس کے لیے جناب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا لقب جو ہے وہ جاری کیا جاتا ہے، وہ اپنی شخصیت کا خود بھی متحمل نہیں ہے کہ بیسیکلی وہ جانتا ہی نہیں وہ ہے کیا. اس کو یہی نہیں معلوم کہ میں ایک عام انسان ہوں، میں یہ نبی ہوں، میں کیا چیز ہوں. وہ کہ جس کی اپنی پیدائش میں اختلاف ہے، اس کا بیٹا کہتا ہے جی میرا باپ 1832 میں پیدا ہوا ہے، 1836 میں پیدا ہوا ہے، 1838 یا 1839. اس کی ڈیٹ آف برتھ ہی صحیح طریقے سے واضح نہیں ہے. ایسا شخص نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ بات واضح فرمائی، وَالْأَوَّلُ وَالْآخِرُ وَالظَّاهِرُ وَالْبَاطِنُ. بیسیکلی یہ صفات اللہ کی بھی ہیں اور یہ صفات والی کائنات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ہیں. اللہ بنانے کے اعتبار سے اول اور وہ بننے کے اعتبار سے اول. دلیل کیا ہے؟ یا جابر ان اللہ خلق قبل الاشیاء نور نبیک من نور. پھر دوسری طرف اللہ کائنات میں اس حیثیت سے آخر کہ اس کے بعد کچھ باقی نہیں رہے گا. اور یہ یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کائنات میں اس حیثیت سے آخر کہ آپ خاتم النبیین. اللہ کائنات میں ظاہر اس حیثیت سے کہ وہ ہر جگہ موجود ہے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کائنات میں ظاہر اس حیثیت سے کہ 63 سالہ زندگی آپ نے اس کائنات میں گزاری. اللہ باطن اس حیثیت سے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم باطن اس حیثیت سے کہ النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم. صفات دونوں کی ایک لیکن انداز بیان الگ الگ. اب اس میں مرزا قادیانی کی کہیں کوئی صفت تو نہیں ہے. چلے آپ کہیں گے کہ جناب سورہ مریم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صفات ہیں اور یہ مردود مسیح موعود بھی نہیں ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی حیات ظاہری میں کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گستاخی نہیں کی، لیکن مردود نے اپنی زندگی میں کئی بار رب کائنات کی بارگاہ میں گستاخی کی. اس نے کہا جی 2 فرشتے آتے ہیں میرے پاس وہی لے کے، ٹیچی پیچی ان کا نام ہے، اور میں اللہ تعالیٰ کی حاملہ ہوں معاذ اللہ، مجھے اللہ تعالیٰ آئی لو یو کہتا ہے، مجھ سے اللہ تعالیٰ پیار فرماتا ہے، لہذا جی میں اس کا نبی ہوں. یہ ایک مؤثر ڈیبیٹ تھی جسے لوگوں کے اندر پھیلایا گیا، اور پھر مسلمہ کذاب، اسود انسی اور دیگر لوگ اس وجہ سے جو ہے وہ مار کھا گئے کہ وہ اتنی اپروچ نہیں رکھتے تھے، ان کے پیچھے کوئی دوسری طاقت نہیں تھی. لیکن اس کی وجہ سے کئی بار قتل عام ہوا، متعدد مقامات پر کئی بار اس غلیظ کی وجہ سے قتل عام ہوا، اور آج بھی ہو رہا ہے. انگریز نے ان کو اتنا فنڈ دیا مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے کہ آج ان کے خلیفہ لندن میں بیٹھ کر بکواس کرتے ہیں. کبھی بھی ان کا خلیفہ پاکستانی چینل پر نہیں آئے گا، بین ہے ان لوگوں پر، اور وہ آ کر اپنی بکواسات کو ظاہر نہیں کرے گا. اس کے باوجود امت مسلمہ کے چند افراد یہ کہتے پھرتے ہیں کہ جناب قادیانی ہمارے بھائی ہیں، وہ اپنے مذہب کی ترویج کر سکتے ہیں، وہ تبلیغ بھی کر سکتے ہیں. تبلیغ تو ان کی اس طرح سے کہ وہ پیسوں کا لالچ دیں گے، کبھی لڑکیوں کا لالچ دیں گے، کبھی بلڈنگوں کا لالچ دیں گے، اور مسلمان آج کے دور میں مہنگائی میں پسا ہوا وہ ان چیزوں کے لالچ میں آ جاتا ہے کہ چل یار کوئی بات نہیں. میرا ذاتی ایک دوست آج سے 8 سال پہلے اس نے مجھے کہا تھا کہ یار میرے گھر کے حالات ایسے ہیں کہ کیا میں مرزائی نہ ہو جاؤں. اس دن میں نے اس کو منع کر دیا، اور آج تک اس کا تعلق مسلم کمیونٹی سے، صرف مسلم کمیونٹی سے نہیں، اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی کے ساتھ اس کا تعلق. بات صرف اتنی سی ہے کہ اگر کوئی قوم اپنے رب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر زندگی گزارتی ہے تو ظاہری سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مشکلات میں گزارتا ہے، لیکن وہ مشکلات ہمیشہ نہیں رہتی.
इन्न माल उसरी युसरा, मुश्किल के बाद आसानी है। और अल्लाह ताला भी फरमाता है युरीदुल्लाहु बिकुमुल युसरा वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह तुमसे आसानी चाहता है, तुम्हें मुश्किल में नहीं डालना चाहता। ये तमाम चीजें आज की वीडियो में आपके सामने रखना जरूरी थी, और इसको 3 पार्ट्स में इसलिए तकसीम किया गया कि आप हर पार्ट को मुख्तलिफ अंदाज से सोचें। कहीं कोई ये ना कहे कि जनाब आप तो व्यूज हासिल करने के लिए, या जनाब सब्सक्राइबर के वसूल के लिए, या जनाब आप मोनेटाइजेशन के बाद यूट्यूब से पैसे लेने के लिए ये वीडियोस क्रिएट कर रहे हैं। मेरा मकसद ये नहीं है। मैं ये चाहता हूं कि सही मानों में इस्लामी तालीमात लोगों तक पहुंच सके। ये हमारी इस सीरीज का आखिरी पार्ट था। फिर इंशाल्लाह आपके सामने हाजिर होंगे कुछ नई वीडियोस लेकर। फिलहाल जावेदुल हसन चिश्ती को इजाजत दीजिए। जाने लगा था मैं भी, जुदा हो के अश्कबार रोने लगे थे तुम भी, सिमट कर सैतून से। वस्सलाम। आप देख रहे हैं sidqtv.pk।